बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मेरे तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। खुदा आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो जी दोस्तों, आज की इस वीडियो में मिर्ज़ा अली जेहलमी, उसके जो मानने वाले हैं, उसके जो फॉलोअर्स हैं, उनकी जानिब से चंद लायानी किस्म के जो एतराज़ात वगैरह किए जाते हैं उनका इजाला किया जाएगा। तो सबसे पहले जब भी हम मिर्ज़ा अली जेहलमी उसके रद्द पर पोस्ट वगैरह लगाते हैं या उसने अपनी वीडियोस में, अपने बयानात में जो उसने गलतियां वगैरह की होती हैं, झूठ वगैरह बोले होते हैं, जब हम उनकी निशानदही करते हैं तो सबसे पहले मिर्ज़ा अली जेहलमी, उसके जो मानने वाले हैं, वो इस बात का इकरार करने को तैयार ही नहीं होते कि वाक़यातन ही जो मिर्ज़ा अली जेहलमी है उसने इस किस्म की कोई गुस्ताखी की होगी या इस तरह की उसने कोई गलती वगैरह की होगी। तो उसके बाद जब उनको हम बतौर दलील या बतौर हवाला जब उनको कोई वीडियो वगैरह दिखाते हैं तो वीडियो भी वो देख लेते हैं। अब उन्होंने मानना तो होता नहीं है। अच्छा, अब वो वीडियो देख लेते हैं तो वीडियो देखने के बाद उनका जो दूसरा एतराज़ होता है, वो दूसरा एतराज़ ये होता है कि जनाब आप तो क्लिप्स वगैरह काट के लगा रहे हैं, ये जनाब ये 10 सेकंड का क्लिप है, ये 20 सेकंड का, ये 30 सेकंड का क्लिप है, तो आप जनाब इसकी पूरी वीडियो लगाएं। यानी कि उसकी जो 5 मिनट की वीडियो है, 10 मिनट की वीडियो है या 15 मिनट की जो वीडियो है, आप उसकी मुकम्मल वीडियो लगाएं। आप क्या करते हैं कि आप जनाब उसका बयान जो उनसे काट देते हैं और काट काट के उसके जो उनसे क्लिप्स हैं वो मिर्च पर लगाते हैं और उनको जो उनसे उन पर आप एतराज़ात वगैरह करते हैं। तो सबसे पहले उनसे अर्ज़ ये है कि फ़ेसबुक पर जितने भी बंदे हैं उनके पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता कि मिर्ज़ा जेहलमी उसकी जो जहालत है उसको 10 मिनट तक सुने या उसको 15 मिनट तक सुने। तो इस वजह से हम क्या करते हैं कि लोगों का वक्त बचाने के लिए हम क्या करते हैं कि वो जिनसे क्लिप्स हैं उनको काट देते हैं और हमारा जो मुद्दा होता है या अपने बयानात में जिस जगह पर उसने कोई गलती वगैरह की होती है उसकी निशानदही करके उसको क्या करते हैं कि उसको यानी कि लोगों के सामने पेश कर देते हैं। और यानी कि वो ऐसा भी नहीं होता, यानी कि हम जो वीडियो वगैरह लगाते हैं तो उसमें ऐसा भी नहीं होता कि जो सी बात वो ना मुकम्मल हो या सियाक़ो सबाक़ के बगैर हमने बात को बयान किया हो या सियाक़ो सबाक़ के साथ अगर उस वीडियो को लगाया हो तो उसका माना मफ़हूम तब्दील हो जाए। मिसाल के तौर पर चंद दिन पहले, सबसे पहले मैंने जो मिर्ज़ा अली जेहलमी उसके रद पर जो पोस्ट की, वो पोस्ट ये थी कि मिर्ज़ा अली जेहलमी उसने अपने एक बयान में हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु उनकी तरफ एक झूठ बांधा था, एक झूठ जो उनसा है वो मंसूब किया था। मौला कायनात शेर खुदा हज़रत रदी अल्लाह अन्हु उन पर बहतान बांधा। वो बहतान क्या था? वो अपने बयान में कहता है कि मौला कायनात शेर खुदा हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु उन्होंने जिन खारजियों के साथ जंग की, यानी कि जंग नहरवान, उनका बाद में नमाज जनाजा भी पढ़ाया। ठीक है, तो ये अपने 20 सेकंड में या 30 सेकंड में अपने बयान में ये जो बात करता है, मैंने उसको क्या किया कि काट के मैंने लोगों के सामने या मिर्ज़ा अली जेहलमी जो उनसे उसके जो मानने वाले हैं उनके सामने मैंने रख दिया। अब ये जो इतनी बात है ये बिल्कुल मुकम्मल हो गया। अब मज़ीद इसको यानी कि सियाक़ो सबाक़ की ज़रूरत नहीं है। मिर्ज़ा अली जेहलमी का जो उनसा दावा था वो बिल्कुल वाज़ेह हो गया। अब ये जनाब, अब वो क्या करते हैं कि चूँकि अब उन्होंने मिर्ज़ा अली जेहलमी को बहुत ही बुलंद मुकाम पर फाइज कर दिया है और उनकी एक किस्म की वो तकलीद करते हैं। अब मानना तो होता नहीं है, तो फिर क्या बहाना तलाश करते हैं कि जनाब आप क्या करें कि आप जनाब इसका सियाक़ो सबाक़ लगाएं, आप 5 मिनट की वीडियो लगाएं, आप 10 मिनट की वीडियो लगाएं। या इसी तरीके के साथ अपने एक जो सा मैंने क्लिप काट के लगाया उसमें इमाम इब्न कसीर, जिनकी बहुत ही मशहूर तफसीर है, तफसीर इब्न कसीर तारीख़ की किताब है अल बिदाया व निहाया, उनके बारे में कहता है कि इमाम इब्न कसीर ने अपनी तफसीर में बहुत ज़्यादा शिरकिया अकायद और सेक्सी किस्म की जो सी बातें हैं उनको बयान किया। अब ये मैंने क्लिप लगा दिया, अब जो भी सुनने वाला होगा और उस पर ये बिल्कुल बात वाज़ेह हो जाएगी। अब ये बात ऐसी है कि इसको सियाक़ो सबाक़ की कोई भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन चूंकि उन्होंने मानना नहीं होता तो इस वजह से वो क्या करते हैं कि इस तरह की ड्रामेबाजी करते हैं, जबकि हमारी तरफ से जो सी दलील है वो मुकम्मल हो जाती है और मज़ीद जो सी है हुज्जत की या इत्मामी हुज्जत की ज़रूरत नहीं रहती। अच्छा, अब जब ये मान लेते हैं कि वाकई ही जो मिर्ज़ा अली इंजीनियर है उसने ये झूठ बोला, मिसाल के तौर पर अभी तक जितने भी मिर्ज़ा अली जेहलमी उसके मानने वाले हैं उन्होंने इसका जवाब नहीं दिया कि किस किताब में लिखा है कि मौला कायनात शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु उन्होंने जो खारजी लोग हैं उनका नमाज जनाजा पढ़ाया। इसी तरीके के साथ इनकी बहुत लंबी लिस्ट है कि अब तक कोई भी यानी कि जवाब वगैरह नहीं आया। अच्छा, अब जब ये मान लेते हैं कि वाकई ही जो मिर्ज़ा अली जेहलमी उसने झूठ बोला या झूठ वगैरह की निस्बत की है, तो दोबारा इनका ये जवाब ये होता है, वो ये कहते हैं कि जनाब वो भी एक इंसान है, वो भी बशर है, उससे भी गलती वगैरह
ہو سکتی ہے، تو آپ جناب اس کی ایک بات کو پکڑ کے آپ کیا کرتے ہیں کہ اس کی اتنی زیادہ جو اچھی باتیں ہوتی ہیں اس کا رد کر دیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے عرض یہ ہے مرزا علی جہلمی کے جو ماننے والے جو فالوورز ہیں جو کہ یہ اعتراض اپنا پیش کرتے ہیں کہ اگر ایک آدھی بات ہوتی، ایک جھوٹ ہوتا، دو جھوٹ ہوتے، تین ہوتے، چار ہوتے تو ہم درگزر کر دیتے، لیکن مرزا علی جہلمی ایک ایسا شخص ہے کہ جھوٹ بولنا اور بہتان درازی کرنا اس کا پسندیدہ ترین مشغلہ بن گیا ہے، اور بالکل بے باک ہو کے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب یہ جھوٹ منسوب کرتا ہے، صحابہ کرام کی طرف، محدثین کی طرف، یا اس کے علاوہ ہمارے جو اولیاء کرام ہیں ان کی طرف یہ جھوٹ منسوب کرتا ہے، اور اس کا یہ پسندیدہ ترین مشغلہ بن چکا ہے۔ ایک آدھا اگر یہ جھوٹ بولتا تو ہم درگزر بھی کر دیتے، جبکہ اس نے یہ اپنا ایک مشن پکڑ لیا ہے کہ میں نے جو ہمارے جو مقدس ہستیاں ہیں، جو محدثین ہیں، جو مفسرین ہیں، ان کی جو ان سی شان ہے اس کو کم کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ والا جو ان سا کام ہے، یعنی کہ چند باتوں کو پکڑ لینا اور باقی جو اتنی اچھی اچھی بقول ان کے، ویسے کوئی بھی اتنی اچھی باتیں نہیں ہوتی، ساری یعنی کہ جہالت کا مظاہرہ کر رہا ہوتا ہے، یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ چند باتیں اٹھا لیتے ہیں، باقی سب کو آپ چھوڑ دیتے ہیں۔ تو یہ والا جو ان سا کام ہے یہ مرزا علی جہلمی نے سٹارٹ کیا ہے، ہم نے سٹارٹ نہیں کیا۔ مثال کے طور پر کشف المحجوب کی چند عبارات اٹھا لیتا ہے، تذکرۃ اولیاء جو ان سی ہے اس کی چند عبارات اٹھا لیتا ہے، ٹھیک ہے، یا اسی طریقے کے ساتھ خواجہ بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ ان کی یعنی کہ ایک آدھا واقعہ اٹھا کے وہ کیا کرتا ہے کہ ان کی طرف یعنی کہ ان کی گستاخیاں وغیرہ کرتا ہے، اور ان کی طرف یعنی کہ غلط قسم کی جو باتیں منسوب کرتا ہے، فتوے وغیرہ لگاتا ہے، جب چند باتیں اٹھاتا ہے۔ جبکہ اگر آپ جو اولیاء کرام ہیں، داتا گنج بخش اجویری رحمۃ اللہ علیہ، یا اس کے علاوہ دیگر جو صوفیاء کرام ہیں، اگر آپ ان کی دیگر جو ان سی کتب ہیں ان کی اسٹڈی کریں، ان کی جو دینی خدمات ہیں آپ ان کی اسٹڈی کریں، یا انہوں نے اپنے ہاتھوں سے جو کتابیں لکھی ہیں آپ کشف المحجوب اٹھا کے دیکھ لیں، ٹھیک ہے، وہ چند عبارات کہ یعنی کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب والا واقعہ اس کی طرف نشاندہی کرتا ہے، یا اس کے علاوہ تو وہ داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ اپنا موقف نہیں بیان کر رہے، بلکہ صوفیاء کرام کے الگ سے دو گروہ تھے، ان کا جو ان سا موقف وغیرہ بیان کر رہے ہیں، تو وہ ایک یعنی کہ اس طرح کی چند باتیں اٹھا کے وہ کیا کرتا ہے کہ جو اولیاء کرام ہیں ان پر یعنی کہ ان کی توہین کرتا ہے، ان پر فتوے وغیرہ لگاتا ہے، جبکہ بکس بھری پڑی ہیں کہ جس میں انہوں نے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو اتنے اچھے طریقے سے بیان کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو، اس کے علاوہ دین اسلام کے جو دیگر جو ضروری احکامات ہیں ان کو بہت ہی اچھے طریقے کے ساتھ بیان کیا ہے۔ تو یہ والا جو ان سا کام ہے یہ سب سے پہلے مرزا علی انجینئر نے سٹارٹ کیا ہے کہ وہ جو صوفیاء کرام ہیں ان سے جو حالت صحب یا ان کی جو شتیات ہیں ان کو اٹھا کے وہ کیا کرتا ہے کہ ان پر اعتراضات وغیرہ کرتا ہے، ان پر فتوے وغیرہ صادر کرتا ہے۔ جبکہ اگر آپ صحیح مسلم پڑھے تو وہاں سے بھی ہم کو یہ بات پتہ چلے گی جو صوفیاء کرام ہیں ان پر کسی قسم کا کوئی بھی فتویٰ صادر نہیں ہوتا، جس طریقے کے ساتھ مسلم شریف کے ایک حدیث میں بارکہ ہے جس میں یہ ذکر ہے کہ وہ ایک بندہ وہ یہ ورد کر رہا ہوتا ہے کہ یا اللہ میں تیرا بندہ ہوں تو میرا خدا ہے، تو یہ ورد کرتا رہتا ہے، اس پر ایک حالت صاف طاری ہو جاتی ہے، تو وہ کیا کرتا ہے کہ الفاظ چینج کر دیتا ہے، یعنی کہ نعوذ باللہ معاذ اللہ وہ یہ کہنے لگ جاتا ہے کہ اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا خدا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس پر کوئی بھی فتویٰ نہیں لگے گا، اس نے رب کی محبت میں مستغرق ہو کے ایسے الفاظ ادا کیے۔ تو اب یہاں پر یہ دیکھیں کہ وہ ایک شخص ہے، وہ حضور ارشاد فرما رہے ہیں کہ اس پر فتویٰ نہیں لگے گا، تو یہی جو سا معاملہ یہ صوفیاء کرام کا ہے، یعنی کہ ان پر ایک حالت طاری ہو جاتی ہے، جس طرح کہ وہ چشتی رسول اللہ والا معاملہ ہوتا ہے، یا دیگر جو ان سی صوفیاء کرام کی جو شتیات ہیں تو ایک خاص حالت میں ہوتی ہیں، تو ان پر یعنی کہ ہم کسی قسم کا کوئی بھی فتویٰ وغیرہ نہیں لگا سکتے۔ تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ جو ان سا فتنہ مرزا علی جہلمی کا فتنہ اٹھا ہے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اس کے شر سے محفوظ رکھے، اور اس کے جو ماننے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو راہ راست پر آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام۔